तब्दीली, सरकार ने ब्यूरोक्रेसी को नए इम्तिहान में डाल दिया। इमरजेंसी में एम्बुलेंस को मेट्रो बस ट्रैक इस्तेमाल करने की इजाजत मांग ली। चेयरमैन पीएचए ने मेट्रो ट्रैक पर एम्बुलेंस चलाने के लिए कमिश्नर लाहौर को मुरासला लिख दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान का अरकानी असम्बली की तनख्वाहों में इजाफे पर मायूसी का इजहार। अगर मुल्क में खुशहाली होती तो ये फैसला दुरुस्त होता। आवाम को बुनियादी जरूरतें नहीं दे सकते तो ये फैसला नामुनासिब है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट में सख्त शिकवा कर दिया। अरकान की तनख्वाहों में इजाफा मुअख्खर, गवर्नर पंजाब का बिल पर फौरी दस्तखत न करने का फैसला। दस्तखत वज़ीर आज़म की मर्जी से मशरूत कर दिए। हाथी के पाँव में सबका पाँव, इमरान खान ने ट्वीट किया तो सब ने यू टर्न ले लिया। पंजाब असेंबली ने तहरीक इंसाफ की पॉलिसी का मजाक उड़ाया। खुद को नवाजने के फैसले पर फौरी नजरेसानी की जाए, फवाद चौधरी का ट्वीट। वफाकी वजीर इत्तलाआत ने पहले तनख्वाहों में इजाफों को खूब सराहा था। सूबाई वजीर इत्तलाआत ने पहले एहसन इकदाम करार दे दिया। इमरान खान के ट्वीट के बाद कहा कि मेरे समेत कई अरकान नाखुश थे। वजीर खेल राय तैमूर बोले कि जो इलेक्शन पर करोड़ों खर्च कर सकते थे उनकी तनख्वाहें और मराआत बढ़ाने की जरूरत नहीं। ओन चौधरी का इजाफी तनख्वाह न लेने का ऐलान। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली तनख्वाहों के मामले पर डट गए। सरदार दोस्त मोहम्मद मिजारी कहते हैं कि कम तनख्वाह में लाहौर जैसे शहर में गुजारा करना मुश्किल है। तनख्वाहों में इजाफा गलत इकदाम नहीं। अराकीन असेंबली के मुतालबे पर बिल पास किया गया। खाली खजाने से साबिक अराकीन असेंबली की भी लॉटरी निकल आई। तब्दीली सरकार ने साबिक अरकानी असेंबली को ताहयात मुफ्त इलाज की सहूलतें दी। इंडोर और आउटडोर का इस्तेहकाक कानूनी करार दे दिया। अवामी नुमाइंदे मालामाल, सरकारी मुलाजमीन बेहाल। बुज़दार सरकार की दोहरी पॉलिसी से सरकारी मुलाजमीन को झटके। सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन के अलाउंसेस काट लिए गए। बजट बनाने वाले महकमा खजाना के कंपोजर्स का बजट भी कम कर दिया गया। कई सालों से मिलने वाले अलाउंसेस खत्म होने पर मुलाजमीन में तशवीश की लहर। लैपटॉप स्कीम में कोई करप्शन नहीं हुई, असेंबली में दिया गया बयान हुकूमत के गले पड़ गया। दो रोज पहले 12 मार्च को पंजाब असेंबली में तहरीरी जवाब जमा करवाया। शहबाज शरीफ ने लैपटॉप स्कीम में कोई करप्शन नहीं की, कोई भी फर्द बदउनवानी में मुलविस नहीं पाया गया। सबसे कम बोली वाली फर्म से लैपटॉप खरीदे गए। लैपटॉप गायब होने की खबर भी बेबुनियाद है। महकमे हायर एजुकेशन की रिपोर्ट का मतन। पंजाब हुकूमत की मुसलसल दूसरे रोज भी असेंबली में जमा करवाई गई रिपोर्ट की तरदीद। बुध को वजीर हायर एजुकेशन की असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में तरदीद। आज तर्जुमान वजीर आला और राजा यासिर हुमायूं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि शहबाज शरीफ को कोई क्लीन चिट नहीं दी गई। करप्शन का पता लगाना नैब का काम है। हमने मेहमाना रिपोर्ट पेश कराई। करप्शन सामने से नहीं छुप कर की जाती है। लैपटॉप स्कीम के हवाले से खबरें बेबुनियाद हैं। शहबाज शरीफ की जमानत मंसूखी के लिए नैब ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर अकरम कुरैशी ने दरख्वास्त दायर कर दी। शहबाज शरीफ ने कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया। हाई कोर्ट ने हकाइक के बरअक्स दरख्वास्त जमानत मंजूर की। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का फैसला कल अदम करार दे। नैब की दरख्वास्त में इस्तदा। मॉडल टाउन की तहकीकाती टीम का नवाज शरीफ से तफ्तीश का फैसला। जेल में नवाज शरीफ से तफ्तीश की इजाजत दी जाए। पंजाब पुलिस की एहतसाब अदालत से इस्तदा। अदालत ने इजाजत दे दी। नैब की पंजाब पुलिस की दरखास्त की मुखालफत। पुलिस तफ्तीश के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करे। नैब का मौकफ। कैदी नंबर 4470 से मुलाकात का दिन। मरियम नवाज और जाती मॉलिज की जेल आमद नवाज शरीफ से मुलाकात की। तबीयत खराबी के बाइस नवाज शरीफ फैमिली के अलावा किसी से ना मिले। कोर्ट लखपत जेल के बाहर लीगी कारकुनान की कुरान ख्वानी। नवाज शरीफ की सेहत याबी के लिए दुआ की। निवास बिलावल मुलाकात के बाद जमीयत उलमा इस्लाम भी मुतहरिक। मौलाना फजलुर रहमान की कल नवाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्के। सुप्रीम कोर्ट
کوٹ کا کھوکھر برادران کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا حکم، کس نے کس کو اراضی بیچی، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے کندھے پر رکھ کر کیس نیب کو ریفر مت کریں، عدالت کا ڈی جی ایل ڈی سے مکالمہ، تحقیقات میں کھوکھر برادران قصوروار پائے گئے، ممبر بورڈ آف ریونیو، جائیں جا کر قانون کے مطابق کارروائی کریں، جسٹس منظور ملک، سپریم کورٹ نے از خود نوٹس نپٹا دیا، ڈی جی ایل ڈی سمیت دیگر اداروں کو خود تحقیقات کا حکم جاری کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں خواجہ برادران کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت، خواجہ برادران کے وکیل نے بحث کے لیے مہلت مانگ لی، نیب کی جواب کی کاپی فراہم نہیں کی گئی، مزید مہلت دی جائے، وکیل کی استدعا، سماعت یکم اپریل تک ملتوی۔ کرتارپور بارڈر راہداری میں اہم پیش رفت، اٹاری بارڈر پر ہونے والا اجلاس مکمل ہو گیا، ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کہتے ہیں کہ ساری ملاقات مثبت ماحول میں ہوئی، ابھی تک کچھ چیزوں پر اختلاف ہے، تکنیکی نکات پر ایک اجلاس 19 مارچ کو ہوگا۔ ہائی کورٹ بار میرا گھر ہے، وکلا نے قانون کی بالادستی کے لیے بے شمار قربانیاں دی، گورنر پنجاب کی ہائی کورٹ بار کی نو منتخب قیادت سے ملاقات میں گفتگو، صدر حفیظ الرحمان چوہدری کا وکلا کی فلاح بہبود کے لیے فنڈز کا مطالبہ، گورنر پنجاب کی وکلا برادری کے تمام مسائل حل کروانے کی یقین دہانی۔ شہری مضر صحت گوشت کھانے سے بچ گئے، پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بکر منڈی کے علاقے میں بڑی کارروائی، 4300 کلو بیمار جانوروں کا گوشت، 8000 کلو جانوروں کی باقیات برآمد، 3 غیر قانونی سلاٹر ہاؤس بھی سیل کر دیے، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائر محمد عثمان کہتے ہیں بیمار جانور کے گوشت سے موذی بیماریاں پھیلتی ہیں، شہریوں کو صحت بخش گوشت کی فراہمی ترجیحات میں شامل ہے۔ ملاوٹ مافیا باز آ جائے ورنہ پنجاب کو چھوڑ دیں، ملاوٹ کے معاملے پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، بہت جلد ملاوٹ مافیا پر قابو پا لیں گے، ہمارے لیڈر عمران خان اور وزیراعلی کی نیت صاف ہے، کاشتکاروں کو ان کا پورا پورا معاوضہ دلایا جائے گا، وزیر خوراک سمیع اللہ چوہدری کی پروگرام جاگو لاہور میں گفتگو۔ ایف بی آر کے چھاپوں سے تنگ تاجر سڑکوں پر نکل آئے، تاجروں کی شٹر ڈاؤن ہڑتال، دالگراں چوک پر احتجاجی مظاہرہ، تاجر رہنما محمد علی میاں بولے ریکارڈ چیک کرنا ایف بی آر کا حق ہے، ٹیکس دینے والوں کی تصحیح برداشت نہیں کی جائے گی، ہم ایف بی آر کی کارروائیوں سے مطمئن نہیں ہیں۔ لاہور کی کمرشلائزیشن کے ایگزیکٹو اختیارات بلدیہ عثمہ سے ایل ڈی اے کو دینے کا معاملہ، سیکرٹری بلدیات نے احکامات منسوخی کے لیے سمری وزیراعلی کو بھجوا دی، اعلی سطح اجلاس میں افسران کا فیصلہ۔ سگیا راوی پل مرمتی کام کے باعث ہیوی ٹریفک کے لیے بند، ہیوی ٹریفک کا شاہدرہ چوک اور بابو صابو سے داخل اور اخراج ہو سکے گا، شہر میں ان اور آؤٹ ہونے کے لیے ٹریفک کو ٹو وے چلایا جانے لگا، ٹریفک کنٹرول کرنے کے لیے وارڈنز کی اضافی نفری بھی تعینات، شہری مزید رہنمائی کے لیے راستہ ایپ استعمال کریں، سی ٹی او لاہور کی ہدایت۔ ماڈل ٹاؤن پولیس کا جرائم پیشہ ناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، قتل چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث 7 ملزمان گرفتار، ملزمان سے لاکھوں روپے کی نقدی اور دیگر سامان برآمد کر لیا، ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چوہدری کی پریس کانفرنس۔ فرض کی راہ میں جان نچھاور کرنے والوں کو سلام، سانحہ ناکہ رائیونڈ کے شہید منظور احمد کی پہلی برسی، پولیس کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی، شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ دارالشفقت میں بچوں کے لیے پتلی تماشا اور میجک شو، بچوں نے بھی میجک شو میں خوب کرتب دکھائے، ڈی سی لاہور کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کہتی ہیں کہ دارالشفقت میں موجود بچے پوری قوم کے بچے ہیں، کلین اینڈ گرین مہم کا بھی پیغام دیا۔
खुर्दा अतिया करके इंसानियत की मिसाल कायम करें खतीब बादशाही मस्जिद सैयद अब्दुल खबीर आजाद। गुर्दा अतिया करने के लिए होटा में खुद को रजिस्टर्ड करवाएं। सीईओ पंजाब ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांट अथॉरिटी प्रोफेसर डॉक्टर फैसल मसूद की शहरियों से अपील। शातमान हेड ऑफिस में आगाही वॉक का अहतमाम। न्यू अस्पताल में भी रैली निकाली गई। शोभा नेफ्रोलॉजी के डॉक्टर्स नर्सिस और दीगर स्टाफ की शिरकत। पी के एल आई स्टाफ की जानिब से भी आगाही वॉक का अहतमाम। जिना अस्पताल में भी आगाही मुहिम खसूसी लेक्चर्स का अहतमाम। और हेरिटेज म्यूजियम में फन मुसवरी की नुमाइश का अहतमाम। आर्टिस्ट एजाज अनवर के 50 से जायद नमूने नुमाइश के लिए पेश। मुआशरती मसाइल की अक्कासी करती शानदार पेंटिंग्स को हाजरीन ने खूब सराहा।